अस्सलाम वालेकुम। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत इंपॉर्टेंट केस को सुना है और हुकूमत की जितनी भी उम्मीदें थी उनको तहस नहस कर दिया है। आज इमरान खान एक तारीख रकम करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले उनकी लाइव तकरीर के ऊपर पाबंदी थी। आज हाई कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में इस केस की समाअत हुई। क्या कुछ यहाँ हुआ, किस तरह चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये हुक्म दिया कि जो पेमरा है उसने गैर कानूनी तौर पे इमरान खान की जो तकरीर थी उसके ऊपर पाबंदी लगाई हुई थी, उसको मुअत्तल कर दिया। इसका इम्पैक्ट क्या होगा, आज कैसे इमरान खान एक तारीख रकम कर सकते हैं, इसके ऊपर आगे चल के बात करेंगे। और किस तरह हुकूमत के लिए ये बहुत बड़ा झटका है, ये सियासी तौर पे भी और इखलाकी तौर पे भी हुकूमत के लिए ये बहुत बड़ा झटका है। लेकिन पहले उस कोर्ट हियरिंग की डिटेल बताते हैं आपको कि जब आज तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे बैरिस्टर अली जफर, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दी गई, आज ही ये समाअत के लिए मुकर्रर हुई और आज दलाइल का आगाज किया बैरिस्टर अली जफर ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में। तो उन्होंने कहा कि आज मुल्क के अंदर बहुत बड़ी तबाही आई हुई है, बहुत बड़ा सैलाब है और इसके लिए इमरान खान एक लाइव टेलीथॉन ट्रांसमिशन करना चाहते हैं जिसमें वो पूरी दुनिया के मुखय्यर हजरात जो हैं वो उनसे चंदे की अपील करेंगे फ्लड विक्टिम्स के लिए। तो हुकूमत ने जो है वो इमरान खान की एक तकरीर के बाद उनके ऊपर पाबंदी लगाई हुई है। पेमरा ने इमरान खान को लाइव दिखाने के ऊपर पाबंदी लगाई हुई है, तो इसलिए हम ये चाहते हैं कि इस पाबंदी को हटाया जाए। तो जो इमरान खान की जो स्पीच थी जिसको बुनियाद बनाकर पेमरा ने ये पाबंदी लगाई थी, जिसमें वो जो जज थी जेबा चौधरी साहिबा, उनके हवाले से बात कर रहे थे, वो जो स्पीच थी उसका ट्रांसक्रिप्ट पढ़ा गया, अदालत के सामने रखा गया। तो इस पे जज साहब ने कहा कि क्या आप इन अल्फाज का दिफा कर सकते हैं, बैरिस्टर अली जफर को कहा। इस पे चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि क्या जजेस को इस तरह की धमकियां दी जा सकती हैं। 3 साल से जिस तरह जुल्म किया गया, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की गई, बहुत बोझल दिल से कह रहा हूँ, हुकूमत के जजेस को, अदलिया को धमकियां देने की उम्मीद नहीं थी आपसे। अफसोस है मौजूदा हुकूमत भी वही सब कुछ कर रही है जो इससे पहले होता रहा। एक खातून जज को धमकी दी गई, क्या इस तरह जुडिशरी को धमकाया जा सकता है? बात यह कि मौजूदा हुकूमत भी वही सारे काम कर रही है जो इससे पहले होते रहे। अगर पीका ऑर्डिनेंस कलदम ना हुआ होता तो आज सब लोग अंदर होते। यहाँ कहा जा रहा है कि हम जज को नहीं छोड़ेंगे। क्या पार्टी लीडर्स ने अपने फॉलोअर्स से कहा कि खातून जज को नहीं छोड़ना? क्या मेरे बारे में भी कहा जाता है, लेकिन मेरे बारे में तो कोई बात नहीं, लेकिन एक खातून जज को इस तरह से कहना ये इंतहाई अजीब है। और फिर उन्होंने कहा कि मेरी जो तस्वीर थी वो तक लगाई गई, उसके ऊपर कैंपेन की गई। अफसोस ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो भी कोई खास काम नहीं कर रही, वही सब कुछ हो रहा है जो इससे पहले होता रहा। इतने बड़े लीडर ने इस तरह के जो कलमात अदा किए, क्या उनको जस्टिफाई किया जा सकता है? टॉर्चर हर हाल में नाकाबिले माफी है। खातून जज को धमकियां देना उससे ज्यादा नाकाबिले माफी है। फिर उन्होंने शहबाज गिल के हवाले से कहा और ये भी कहा कि जो इमरान खान का जो बयान है उस पे बहुत सारे जो फ्रीकेन है उनको तो नोटिस हो चुका हुआ है। लेकिन ये जो दरखास्त गुजार थे अली जफर, उन्होंने कहा कि डिलेइंग मैकेनिज्म होता है हर टीवी चैनल के अंदर, जिसमें कोई भी स्पीच या प्रोग्राम हो रहा हो तो उसको टीवी चैनल्स कुछ टाइम डिले करके दिखाते हैं। इसलिए वो डिले टाइम होता है कि अगर कोई ऐसी बात हो तो उसको सेंसर किया जा सके। तो इस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि ठीक है, अगर ये डिलेइंग टाइम होता है तो फिर मुकदमा उन टीवी चैनल्स के ऊपर भी दर्ज होना चाहिए जिन्होंने इसको ओबे नहीं किया। डिले टाइम में तकरीबन 12 सेकंड डिले किया जाता है उस लाइव स्पीच को जिसमें कोई ऐसी ममानियत हो। इस तरह तो फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर तमाम चैनल्स ने इमरान खान की उस तकरीर को लाइव दिखाया और उन तमाम जुमलों को सेंसर नहीं किया तो उन टीवी चैनल्स के ऊपर ने जो डिलेइंग पॉलिसी थी उसको नहीं अपनाया तो उन चैनल्स के ऊपर भी इसकी जिम्मेदारी आयद होती है। 12 सेकंड का डिलेइंग टाइम होता तो ये सूरत हाल शायद
نہ دیکھنی پڑتی۔ اس میں چیف جسٹس نے کہا کہ ایگزیکٹو جب حکومت کے اندر آتی ہے تو پھر یہ سب بھول جاتے ہیں کہ اس وقت ملک کے اندر کیا ہوتا ہے، تھانوں کے اندر کیا ہوتا ہے۔ سب سے زیادہ ٹارچر اور گمشدگیاں اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی۔ جو تھانوں کے اندر ٹارچر ہوتا ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی۔ قوم اس وقت بہت زیادہ تقسیم ہے اور قوم کو متحد کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر انہوں نے اپنا آرڈر لکھا ہے جس میں لکھا کہ عمران خان کے تقریر کو جو بین کرنے کی پیمرا کے جو آرڈر ہیں ان کو معطل کیا جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ نوٹس بھی جاری کیا، اور جو رجسٹرار ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو بھی کہا کہ پیمرا تک یہ جو نوٹس ہے اس کو پہنچایا جائے، اور عمران خان کی جو لائیو سپیچ کے اوپر پابندی تھی اس کو معطل کیا، اور ساتھ یہ بھی کہا بادیو نظر میں عمران خان نے کوئی بھی ایسی بات نہیں کی کہ جس کو بنیاد بنا کر ان کی سپیچ کے اوپر پابندی عائد کی جائے، اور اس سپیچ کے اوپر پابندی لگانے کی کوئی مناسب وجہ بھی نظر نہیں آتی۔ اور ساتھ انہوں نے ڈائریکٹ کیا جو رجسٹرار ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو کہ اس آرڈر کو چیئرمین پیمرا تک بھی پہنچایا جائے۔ یہ تو آج ہوا عدالت کے اندر، لیکن اس کے آپ حکومت کے اوپر کیا اثرات آئیں گے؟ پہلے حکومت کو یہ خوف تھا کہ عمران خان کی مقبولیت بہت زیادہ ہے اور اس کو ہم کاؤنٹر نہیں کر سکتے، تو انہوں نے یہ کیا کہ شہباز گل کو اٹھا لیا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کیا، اسی کو آڑ بنا کے جو عمران خان کی سپیچز ہوتی تھی ان کو ٹی وی کے اوپر دکھانے کے اوپر پابندی لگا دی۔ کچھ چینل نے اس کو بخوشی قبول کیا اور ایک چینل نے اس کو دکھانے کی کوشش کی تو ان کو بھی رگڑ دیا، اور عمران خان کو بین کر دیا کہ جیسے عمران خان کو اگر یہ پبلک سے دور کریں گے یا ٹی وی کے اوپر عمران خان کی تقریر نہیں چلے گی تو ممکن ہے وہ پریشر نہ رہے۔ لیکن تحریک انصاف نے اس کا الٹرنیٹ ڈھونڈ لیا، وہی سپیچز جو ٹی وی کے اوپر چلتی تھی وہ یوٹیوب کے اوپر چلنے شروع ہو گئی، فیس بک پیجز کے اوپر چلنا شروع ہو گئی۔ 500 فیس بک یوٹیوب چینلز ان سپیچز کو لائیو دکھانے لگے، آڈینس ادھر چلی گئی، تو یہ ان کو بھی سمجھ آ گئی کہ دیکھیں جس نے عمران خان کو اس کی سپیچ کو دیکھنا ہے تو یہ اس کو روک نہیں سکتے، یہ وہ دور نہیں رہا ہوا۔ تو آج یہ میں کہتا ہوں بہت زبردست فیصلہ تھا۔ حکومت یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی، حکومت یہ سوچ رہی تھی کہ شاید عمران خان کی جو سپیچ ہے اس کے اوپر پابندی برقرار رہے گی، لیکن میرے خیال میں یہ وقت کی بھی بہت ضرورت ہے۔ جو سیلاب متاثرین ہیں اس ٹرانسمیشن کو پابند کر کے ان کے ساتھ بھی ایک زیادتی ہوتی کہ اگر ان کی ٹی وی کے اوپر جو ٹرانسمیشن ہے وہ نہ چلتی، دیکھیں جس نے پیسے دینے ہوں گے وہ یوٹیوب سے بھی سن کے وہ دے دے گا، لیکن ٹی وی چینلز کا اپنا ایک امپیکٹ ہے۔ تو اب ان کو یہ خوف ہوگا کہ عمران خان اتنے پیسے اکٹھے کر لے گا آج، وہ پھر یہاں بھی ان سے آگے چلا جائے گا۔ مریم صفدر صاحبہ تو ایک ٹرک لے کے گئی ہیں اور اس کے اوپر کوئی اپنی تصویریں، توڑوں کے اوپر بھی اپنی تصویریں انہوں نے پرنٹ کروا کے لے کے گئی ہوئی تھی، اور بتایا جا رہا ہے جہاں وہ گئے وہاں بھی احتجاج ہوا، لوگوں نے احتجاج کی۔ ایک ویڈیو میں نے خود دیکھی جس میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کو۔ آج اگین تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے، یہ تقریباً 9 بجے سے 12 بجے تک کی یہ ٹیلی تھون ہوگی، اس میں بہت زیادہ پیسہ آنے کی امید ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔